जी अस्सलाम वालेकुम। मैं रऊफ़ क्लास आपके सामने नए वीलॉग के साथ हाजिर हूँ। आज जो वीलॉग कर रहे हैं, गुफ्तगू करने, वो बड़ी दिलचस्प है। मैं खुद भी इससे अम्यूज़ हुआ हूँ। मुझे वो क्या कहते हैं, एक समझ नहीं आती सम टाइम आपको कि आप अपनी मतलब क्या लफ्ज़ यूज़ करना चाहिए, हैरानी को या अपनी अम्यूज़मेंट को या अपनी इसको कैसे एक्सप्रेस करें। सो वही उसी ही उसका शिकार हूँ मैं, कशमकश का मैं शिकार हूँ। खबर बड़ी इंटरेस्टिंग है, आपको भी पसंद आएगी। खबर यह है कि भारत ने अनाउंस किया है कि वो अपना एक डेलीगेशन जो है ना वेस्टर्न कैपिटल्स में भेजेगा, या दुनिया के जो अहम कैपिटल्स हैं वहाँ पे वो भेजा जाएगा, और उनकी जो उन्होंने उसके लिए और जाएगा, और इंडिया का पॉइंट ऑफ व्यू या पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो उनकी चार्जशीट है, या वो समझते हैं कि शायद ये पाकिस्तान जो है मुलविस है, जो वहाँ पे ये कश्मीर में इनोसेंट लोग वो मारे गए थे, तो शायद दुनिया को पूरी तरीके से अच्छे तरीके से उनको समझ नहीं है। अब उन्हें एक अच्छी अंग्रेज़ी बोलने वाला, एक अच्छी रेपुटेशन वाला, एक अच्छा बंदा चाहिए जिसकी क्रेडिबिलिटी इंटरनेशनल लेवल पे हो। जो बात ये जयशंकर साहब और मोदी साहब नहीं समझा सके दुनिया को, या यूरोपियन कैपिटल के जितने भी वहाँ पे डिप्लोमेट्स हैं जिनको न्यू दिल्ली में ब्रीफिंग दी थी उन्होंने जंग शुरू होने से पहले, तो शायद कोई उसमें कसर रह गई है। शायद वो अच्छे तरीके से होते हैं ना बंदे, बड़ा पोलाइटली किसी को कहते हैं कि जनाब हम अपनी बात शायद समझा नहीं पा सके, या अगला बंदा हालांकि ये कह रहा होता है कि मुझे आपकी बात समझ में नहीं आई, तो बंदा उसके बाद कहता नहीं जनाब मुझे फिर अपनी कोशिश करने में, आपको दोबारा समझाता हूँ मैं। तो लगता ही है कि हमारे इंडियन दोस्त जो हैं वो भी इसी ही उससे कशमकश से गुजरे हैं कि शायद हम प्रॉपर तरीके से जंग शुरू होने से पहले अपने यूरोपियन दोस्त जो हैं, या इतना बड़ा हमारा एक तल्लुक था और डिप्लोमेटिकली तौर पर इंडिया रूल करता था, पाकिस्तान तो उसके मुकाबले कुछ भी नहीं था। वहाँ से दो चार मुल्कों को छोड़ के तो हमारी कोई बात ही नहीं सुनता था, ना हमारी मतलब हमारी सच्ची बात को कोई सच्चा नहीं मानता। ये इतनी हमारे क्रेडिबिलिटी के इश्यूज़ रहे हैं जिसमें हमारा अपना भी कसूर है। हम इतने भी अपने आप को इनोसेंट ना समझे, बहुत सारी गलतियाँ हमने भी पिछले 30-40 साल में की हैं कि दुनिया हम पे भी एतबार नहीं लगता। इस दफ़ा कोई एतबार किया है दुनिया ने के, और जिसकी वजह से मेरा ख्याल है अगेन, क्योंकि पाकिस्तान ने पहले दिन से जो स्टांस लिया था दुनिया को पसंद आया कि पहले तो बड़ी शदीद मजम्मत की, और मासूम लोगों के लिए जो मेरा हर एक बंदे को करनी चाहिए, दहशत गर्दी में कोई बंदा भी किधर ही वो बेचारा मारा जाए, उसकी फैमिली के साथ, उस मुल्क के साथ, लोगों के साथ आपको हमदर्दी करनी चाहिए, मजम्मत होनी चाहिए। ये कोई दुनिया का मतलब ये तरीका नहीं है कि आप जाएँ मासूम लोगों कहीं भी है उनको मार दें जी हम प्रॉक्सी लड़ रहे हैं या दुनिया में कहीं पे। सो पाकिस्तान ने फौरी तौर पर अपने आप को डिस्टेंस करना दूर की बात है, मजम्मत भी की, और साथ में उन्होंने ऑफर भी कर दी कि हम तहकीकात के लिए तैयार हैं। अब ये वो मेरा ख्याल मौक़िफ़ था जो पूरी दुनिया को पसंद है, लेकिन उन्होंने कहा कि हम सबूत नहीं दिखाएंगे क्योंकि हम भारत हैं, हम बहुत बड़ा मुल्क हैं, बहुत बड़ी हमारी एक आबादी है, और बहुत बड़ी हमारे पास बिज़नेस है, हमारी एक मिडिल क्लास है बहुत बड़ी, और हम दुनिया को बिज़नेस देते हैं, पूरी दुनिया हमारे पास आना चाहती है, माल बनाना चाहती है, तो माल कमाना तो फिर जो हम कह रहे हैं वही माने। लेकिन दुनिया ने जब उनकी मानने से इनकार कर दिया, और स्पेशली जयशंकर साहब और मोदी साहब के लिए बड़ी एक डिप्लोमेटिक एम्बेरसमेंट है उनके फॉरेन ऑफिस के। अदरवाइज दुनिया भर में इंडियन डिप्लोमेट्स जो हैं वो बड़े माना जाता था शायद पाकिस्तान से वो बेहतर अपनी डिप्लोमेसी करते। इस दफ़ा वो मार खा गए, तो उन्होंने सोचा नहीं जनाब कि आपकी दफ़ा हमने जो उन्हीं के कैपिटल में जाके ना बात समझानी। अब तक आप मेरा ख्याल है उसमें समझ चुके होंगे। तो अगेन एक पढ़े लिखे बंदे हैं, उनकी बड़ी इज्जत की जाती है। शशि थरूर साहब जो हैं वेरी वेल रेड, वेरी इंटेलिजेंट, आई मस्ट से, मतलब अंग्रेज़ी ऐसे बोलते हैं, इसमें कोई शक नहीं है कि जनाब के आप मतलब इस तरह की अंग्रेज़ नहीं बोल सकते जितनी फ्लुएंसी से मैंने इंग्लिश उनको सुनता वो बोलते हुए सुना मैंने ज़िंदगी में। वैसे टू बी फेयर बहुत सारे फिल्में भी देखते हैं, बहुत सारे लोगों से मिलना जुलना आना जाना लगा रहता है, लेकिन इस तरह की मैंने कोई अंग्रेज़ी जो है ना, ये तो माननी पड़ेगी कि उनकी शशि साहब की अंग्रेज़ी पर कोई मुकाबला नहीं, कोई मैच नहीं। पढ़े लिखे बंदे, 25 बुक्स के वो मालिक हैं, डॉक्टरेट उन्होंने की, यंगेस्ट उन्होंने PhD की थी, मतलब UNO में बड़े अहम ओहदों तक पहुँचे, पार्लियामेंट के 4 दफ़ा के मेम्बर। सो ही हैज ह्यूज क्रेडेंशियल्स हैं, और पाकिस्तान में भी उनकी इज़्ज़त की जाती है, और बड़ा उनको पढ़ा जाता है, समझा जाता है, फॉलो किया जाता है। एक उनकी क्वालिटीज़ हैं, वी मस्ट अप्रिशिएट दैट। लेकिन सवाल वही है कि जनाब कि क्या ये शशि भाई जो हैं ये जाकर वो सारा कुछ सेल कर सकेंगे जो इंडिया अपनी न्यू दिल्ली में नहीं सेल कर सका? दैट्स अ बिग क्वेश्चन, जिस पर मैं आता हूँ कि क्या मतलब एक्सपेक्टेड रीडिंग होती है कि मैं कोई बड़ा इतना का एक्सपर्ट नहीं हूँ, बहुत सारे लोग कहेंगे, लेकिन आप एक काम में जुड़े हों, रोज़ चीज़ें पढ़ते हो, बुक्स पढ़ते हो, अखबार, इंटरनेशनल मीडिया, बड़े बड़े लोगों को फॉलो करते हैं, उनका कोई जहन समझने की कोशिश करो, थोड़ी थोड़ी अक्ल आ जाती होती है लोगों में, मतलब रीडिंग हो जाती है, चलो इस तरह कह लेते हैं। खैर वो एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव समझा गया है कि शशि साहब जाएंगे और पूरी दुनिया को समझाएंगे, और मुमकिन है वापसी पे वो अपना झंडा लहराते हैं कि जनाब जो काम मोदी साहब और वो नहीं कर सके, जयशंकर साहब, या उनका पूरा फॉरेन ऑफिस, या उनकी इंडस्ट्री, या उनकी मंडी, या उनकी इकॉनमी, या उनका ग्रेंजर, उनके बिजनेसेस डील्स, उनके मिलिट्री डील्स, वट एवर,
تو وہ انہوں نے ششی صاحب اکیلے نے اپنے ساتھ 3-4 بندے لے کر گئے اور پوری دنیا انہوں نے فتح کر کے دی. از اٹ پاسبل؟ ویل کم ٹو دیٹ. پاکستان ان کے برابر میں ایک اور انہوں نے کیا ہے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے جناب کہ اگر آپ کے پاس ایک ہیں اس میں ششی صاحب ہیں, ہمارے پاس بھی بلاول بھٹو صاحب ہیں, فارن منسٹر رہے ہیں, ان کے بھی کریڈینشل جو ہیں وہ بڑے انٹرسٹنگ ہیں. اب دونوں کو دیکھنا آج کل کمپیریزن ہو رہا ہے اس پہ سوشل میڈیا پہ, وہ بھی میں اس پہ بھی آتا ہوں کمپیریزن میں کہ ششی صاحب اور بلاول بھٹو صاحب کے درمیان کمپیریزن بھی ہو رہے ہیں کہ دونوں کیا ہیں, قبلیت کیا ہے, ان کا بیک گراؤنڈ کیا ہے, کس کو پاس زیادہ مارکس ہیں, کس کے کم ہیں. سو دیٹس اے ویری انٹرسٹنگ ڈبیٹ اینڈ لیٹس ٹیک اٹ ان دیٹ وے رادر دین اسکور سیٹلنگ کہ خدا نخواستہ میں کوئی ان کو مطلب مارک کرنے کی کوشش کروں یا کہ ہمارے جی بہت زیادہ قابل ہیں اور آپ کے وہ کم نہیں ہیں, کم ہیں یا آپ کے نہیں, ہمارے ششی صاحب جو ہیں وہ بہت بڑی چیز ہیں, آپ کا بچہ کیا بھیجتا ہے, ایسے جیسے ہمارے یہاں چلتا ہے پتہ ہے نا ٹویٹر سوشل میڈیا. لیٹس میں تو خیر آپ کو پتہ میں جاتا بھی نہیں ان چیزوں میں, نہ کسی کو خدا نخواستہ ان کو انسلٹ کرنا مقصد ہوتا ہے. انٹیلیجنٹ لوگ کہیں کے بھی ہوں, کسی دنیا کے حصے ہوں, کوئی مذہب ہو, کوئی ملک ہو, کوئی نسل رنگ, مجھے تو آئی لو دیم, آئی لائک دیم کہ انٹیلیجنٹ لوگوں سے سیکھنے میں بڑا آپ کو مزہ آتا ہے. سو ہم نے یہاں سے وہ لانچ کیا ہے بھٹو صاحب جو ہیں, بلاول بھٹو صاحب. اب ان کا دیکھیں اگر, اور میرا خیال اٹس اے گڈ چوائس. اس وقت ان کے علاوہ کوئی ایسا بندہ نہیں تھا جو انٹرنیشنل لیول پر جا کے جو پاکستان کا وہ کیس تھا, جیسے وہاں سے میرا خیال ہے انڈیا کو ان سے بہتر نہیں مل سکتا, ششی صاحب سے, ششی تھرور صاحب سے بہتر انڈیا کو مطلب بندہ نہیں مل سکتا تھا جو انٹرنیشنل لیول پہ ریپیوٹ ہے, جن کو سنا جاتا ہے, سمجھا جاتا ہے, اور جن کو مطلب انٹرنیشنل ایک پرسنالٹی ہے فار مینی ریزنس. تو ان کی بکس بھی ہیں جیسے میں نے کہا, اور گوروں کے خلاف بڑی زبردست انہیں کتابیں لکھی کہ کیسے گوروں نے ہندوستان کو لوٹا اور کس طرح کے ہم لوگوں نے ظلم ستم جو ہیں وہ مطلب فیس کیے ہیں فرام دا برٹش کالونیلسٹ وغیرہ. وہ بہت بڑی مطلب 2-4 مترازہ کتابیں بھی ہیں ان کی, جس پہ اسی پہ ڈبیٹ رہی ہے کہ برٹشرز والی بک جو ہے. بہرحال اٹ واز اے بگ ہٹ اور بڑی بیسٹ سیلر کتاب رہی ہے سر. اب سوال یہ ہے کہ کیا بلاول بھٹو جو ہیں وہ ان کے ششی صاحب کا مقابلہ کر سکیں گے, کیا وہ دنیا کو پاکستان کا پوائنٹ آف ویو ہے سچا ثابت کر کے دیں گے؟ نو, اگین جیسے میں نے کہا دیز آر ویری انٹرسٹنگ تھنگس. اب ان کا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ میں جاتے ہیں. میں ششی صاحب کو آپ کو بتا دیا کہ ابھی جو کمپیریزن چل رہے ہیں کہ جناب سیلف میڈ آدمی ہیں اور انہوں نے اپنی جگہ خود بنائی ہے اپنی محنت سے, ایجوکیشن سے, پڑھائی سے. جیسے کہا کہ 23 ایئر ایج میں سب سے کم انہوں نے جا کے وہ کر لی تھی, وہ کہتے 22 سال کے تھے تو انہوں نے PhD وغیرہ جو اس وقت 22 سال سے ہوئی تھنگ. ہم تو بھی یونیورسٹی میں فارغ ہی ہو رہے تھے بھائی, اتنا قابل آدمی مطلب 22 سال میں PhD کر لینا. اور ہمارے والی PhD جو ہوتی ہے نا کاپی پیسٹ بھی نہیں PhD, واقعی PhD جو ہے, اور 25 کتابوں کا مصنف ہونا جس میں بیسٹ سیلرز بھی ہوں اور ان کے ایوارڈ بھی ملے ہوئے ہوں, تو وہ تو ان کی اپنی جگہ پہ ہے. اب بلاول کو جو وہاں سے کہا جا رہا ہے کہ بلاول کے کیا کریڈینشلز ہیں, بلاول کے بھی ایکولی بڑے پاورفل کریڈینشلز ہیں. سو اٹس اے کلیش آف ٹائٹنس اگر دیکھا جائے تو. ایک تو یہ کہ بلاول بھٹو صاحب خود جو ہیں اگر یہ فارن منسٹر نہ بنے ہوتے, جو پچھلی PDM حکومت تھی, تو شاید یہ اتنا افیکٹو نہ ہوتے, دنیا کے کیپٹل میں ان کی دعا سلام نہ ہوتی. ان کو 1.5 سال جو مل گیا نا فارن آفس میں ایز فارن منسٹر کے طور پر کام کرنے کا موقع ملا بلاول صاحب کو, اور بہت ساری چیزیں مطلب ہے کیونکہ بینظیر بھٹو صاحبہ کی وجہ سے بھی ان کا وہ جس کیپٹل میں گئے ہیں بہت سارے لوگوں کو پتہ تھا کہ یہ بینظیر بھٹو صاحبہ جو پاکستان کی پہلی مسلمان فیمیل پرائم منسٹر رہی تھیں. سو اس وقت بہت بڑی خبر تھی. یہاں تک خبر تھی کہ مجھے یاد ہے میں ہلری کلنٹن صاحبہ کی بک پڑھ رہا تھا آٹوبیوگرافی, تو انہوں نے لکھا ہے کہ میں اپنی بیٹی چیلسی کے ساتھ, میں نے کہا چیلسی نام ہے ان کا شاید, کہ میں غلط نہیں کہہ رہا, پلیز کریکٹ می اگر میں کوئی وہ غلط نام نہ لے گیا ہوں. میں تو انگریزوں کا نام ایسی طرح مشکل سے یاد ہوتے ہیں, بہرحال میرا خیال یہی ہے. تو لکھتے ہیں کہ میں لندن گئی ہوئی تھی, 89 کی بات ہے شاید, اور ابھی وہ کلنٹن صاحب وہ نہیں بنے تھے, پریزیڈنٹ نہیں بنے تھے, میرا خیال 94 میں بنے تھے. وہ کہتے میں گئی تو وہاں پہ اس میں لندن میں تو انہوں نے رش دیکھا, ٹریفک رکی ہوئی تھی. تو انہوں نے پوچھا کسی سے بھی کیوں ٹریفک رکی ہوئی, تو انہوں نے جناب کہ وہ پاکستان کی پرائم منسٹر جو ہے نا وہ ملنے آ رہی ہیں, بینظیر بھٹو صاحبہ آ رہی ہیں. کہتے میں بڑی ایکسائٹیڈ ہوں, اپنی بیٹی کے ساتھ کھڑے کہ کراؤڈ میں کھڑے ہو کے نا میں نے بینظیر بھٹو صاحبہ کو وہاں سے ان کی گاڑی پروٹوکول کے ساتھ گزرتے ہوئے نا میں نے دیکھی. یہ انہوں نے اپنا واقعہ اپنی بک میں لکھا ہے, اگر موقع ملے ضرور پڑھیے گا. اب یہ وہ ایک پروفائل تھا. ایون جب وہ گئی تھی امریکہ گئی تھی تو بھی انہوں نے یہ جو آج کے ٹرمپ ہے نا, پریزیڈنٹ ٹرمپ ہیں, انہوں نے بینظیر بھٹو صاحبہ کا کھانا کیا تھا اور ملاقات ہوئی تھی ان کی اگین 89 88 جب بینظیر بھٹو صاحبہ امریکہ گئی تھی پہلے طور پرائم منسٹر بنے. جس کو یہ ٹرمپ صاحب بھی ذاتی طور پر انہیں پتہ ہے کہ ان کا برخوردار ہے. اچھا اسی طریقے سے آپ کو پتہ ہے یورپ میں بھی بہت سارے ملک ہیں بینظیر بھٹو صاحبہ کے, UK ہو, یورپ ہو, امریکہ یا وغیرہ جہاں بھی ملک ہیں, تو سب کو پتہ ہے کہ ایک تو ان کو یہ فائدہ ہے. دوسرا
ماں اچھا خود فارم منسٹر ہیں، سب بہت ساری چیزوں کو وہ سمجھتے بھی ہیں، لوگوں سے ملے بھی ہیں، ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں، اپنا بھی ان کا ایک ویژن بن چکا ہے اتنی دیر میں کہ دنیا کے ساتھ کیا بات چیت کرنے بھی ہیں کہ ینگ. اچھا پھر اور کریڈینشیل یہ ہے کہ وہ خود ایک ینگ تو ہیں، ماں ان کی 2 دفعہ پرائم منسٹر رہی ہے پاکستان کی. ان کے نانا جو ہیں ذوالفقار علی بھٹو صاحب جو ہیں وہ پرائم منسٹر ہیں، ویری پاورفل ون، ویری نون ون، ہم سارے جانتے ہیں. پھر ان کے اپنے جو تھے، ان کی والدہ کے نانا جو تھا، یہ بہت کم لوگوں کو شاید پتہ ہوگا کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے جو والد صاحب تھے شاہ نواز بھٹو، وہ جو جوناگڑھ وہ ریاست تھی اس کے آخری دیوان تھے یا وزیر اعظم تھے. سو یہ جو لیگسی ہے نا ان کی بھٹو فیملی کی، آپ کہہ لیں بہت اس سے جاتی ہے، پارٹیشن سے پہلے جاتی ہے. جوناگڑھ جو ہے وہ پاکستان میں شامل ہونا تھا، خیر اس نے بھی اس وقت حیدرآباد جوناگڑھ وغیرہ پہ بھی کنٹروورسی تھی، بعد میں خیر پاکستان نے ان پہ اپنا خاموشی کر لی، یا بڑے عرصے تک پاکستان مطلب ایون 90s تک ان پہ کلیم رکھتا رہا کہ حیدرآباد دکن نے بھی شاید پاکستان کے ساتھ اپنی ان کے جو نظام صاحب تھے انہوں نے بھی اس میں کی تھی. پھر جوناگڑھ پہ جو پاکستان کلیم کرتا تھا، بعد میں اس وقت جو ہے انہوں نے پٹیل صاحب نے یہ گن پوائنٹ پہ ان کو اپنے ساتھ انیکس کر لیا تھا، جیسے 565 اور ریاستوں کو کر لیا تھا. تو خیر وہ ایک علیحدہ سٹوری. سو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جوناگڑھ کے جو وزیر اعظم تھے آخری، وہ بھٹو صاحب کے والد صاحب تھے، ذوالفقار علی بھٹو کے، یا بے نظیر بھٹو صاحب کے دادا تھے. سو وہاں سے چلتے ہوئے کہ اس فیملی میں 1 2 3 وزیر اعظم گزرے ہیں، ونس ٹوائس. پھر پریزیڈنٹ ہیں دوسری دفعہ ان کے والد صاحب بیٹھے ہیں، خود وہ فارن منسٹر ہیں. اب یہ وہ پروفائل ہے ان کا بلاول بھٹو صاحب کا، وہ پروفائل میں نے بتا دیا. اب دیکھنا یہ ہے کہ دنیا کس طریقے سے ان کے آرگومنٹس کو سنتی ہے. میرا یہ خیال ہے، میں ریڈنگ نو آفنسز ٹو اینی ون، میں کوئی وہی والی بات کہ میرا مقصد کوئی کسی کو ماکنگ کرنا، کسی کو بڑا چھوٹا بیان کرنا نہیں. ہر ملک اپنے مفادات کا خیال رکھتا ہے، کوشش کرتے کرنی بھی چاہیے. انڈیا کو اپنے مفادات دیکھنے چاہیے، ہمیں اپنے مفادات دیکھنے چاہیے، اور کسی کو ایک دوسرے کا ناراض بھی نہیں ہونا چاہیے کہ آپ کیوں اپنے مفادات کا خیال رکھ رہے ہو تو ہمارا کیوں نہیں رکھا جا رہا. ایسے نہیں ہوتا، دنیا میں نہیں ہوتا. وہ اپنا رکھیں، ہم اپنا رکھیں گے. لیکن میرا خیال ہے سے ڈال دس، میں سمجھا جائے گا شاید کہ میں کوئی اپنا ملک کا بیسس کر رہا ہوں. یہ بلاول بھٹو کو 2 3 اس میں ایجز ہوں گے. ایک تو جیسے میں نے خود فارم منسٹر ہے، ماں کا ہے، دادے کا ہے، ساری اس کا نانے کا ہے، اور پرنانے کا بھی ہے. اسی طرح تو میں پرنانے ہی کہیں گے نا ان کو، شاہ نواز بھٹو کو جو دیوان تھے اس وقت جوناگڑھ کے. پھر باپ کا بھی ہے، وہ ایج ان کی جگہ کھڑا ہوا ہے، حکومت پاکستان بھیج رہی ہے، جیسے دلی سے وہ بھیج رہے ہیں. سو اور دوسرا جو ہوگا کہ پاکستان کا پوائنٹ آف ویو دنیا نے پہلے ہی مان لیا جنگ سے پہلے. سو اب کی دفعہ بھیجنا مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ انڈیا کے اس ڈیلیگیشن کا کیا مقصد ہو سکتا ہے، کیا نئی چیز بتائیں گے. بتانی ہوتی تو جب انہوں نے بلایا تھا ان کو، وہاں بریفنگ دی گئی تھی منسٹری آف ایکسٹرنل افیئر انڈیا نے، اس میں 100 کے قریب بتایا گیا ہے کہ ان میں ڈپلومیٹس بلائے تھے، تو وہ قائل ہو جاتے اس وقت، تو رپورٹس لکھ کے بھیج دیتے اپنے کیپٹل کو، انڈیا ٹھیک کہہ رہے پاکستان نے، باقی پاکستان کا ہاتھ ہے اور اس کو سزا دی جائے جو بھی دینی ہے. انہوں نے وہیں سے پوچھ لیا، تو انہوں نے کہا سر وہ تو ٹھیک ہے آپ کی باتیں، ثبوت نہیں دکھائیں ہمیں اس کے، ثبوت کے کہ ثبوت تو نہیں، ہم کہہ رہے ہیں تو مان لیں کیونکہ پہلے پاکستان کرتا تھا، اب بھی پاکستان نے کیا ہوگا. انہوں نے نہیں مانی بات. ابھی یو کے یہاں پہ آئے ہوئے تھے، فارن منسٹر آئے ہوئے تھے میرا خیال ہے ان کو فارن آفس کے، انہوں نے بھی یہ بات کیا کہ ہمیں کوئی ثبوت نہیں دکھائے گا. یو کے کہہ رہے سر، حالانکہ یو کے کمپیریٹیولی پاکستان کے آج کل ساتھ اتنے اچھے آئیڈیل ریلیشن شپ نہیں، انڈیا سے زیادہ ہے، لیکن انہوں نے بھی کہا کہ ثبوت نہیں ہے. اس پہ ناراض ہو گئے تھے جے شنکر صاحب، کیونکہ انہوں نے کہا نا آپ پاکستان کی اس آفر کو مان لیں کہ دونوں ملک بیٹھ کے وہ کریں، انویسٹیگیشن کریں، جوائنٹ کریں، جس کو انڈیا نے کہا جی ہم نہیں کریں گے. تو جس پہ جے شنکر صاحب ناراض ہو گئے، انہوں نے کہا جناب کہ آپ ہمیں لیکچر نہ دیں، ہمیں بھاشن نہ دیں، جو کام خود کرتے ہیں آپ ہمیں کیوں مطلب ان سے روکتے ہیں. مطلب یہ کہ آپ عراق افغانستان میں اپنی مرضی سے حملے کر لیتے ہیں، ہم پاکستان میں حملہ کرنا چاہتے ہیں، ضروری ہم آپ کو ثبوت دکھائیں. نو دیٹ واز اے ٹون اے ٹینر. سو وہاں سے ڈپلومیٹک ریلیشن شپ خراب ہونا شروع ہوئے، پوری دنیا میں ایسولیشن میں کیا ہے انڈیا. مطلب اٹس ویری امیزنگ ٹو سی، اور انڈین خود بڑے حیران ہیں، پریشان ہیں کہ وہ تو جے شنکر صاحب کو مطلب یہ ماڈرن طور کا ہینری کسنجر سمجھ بیٹھے تھے، ہینری کسنجر صاحب ہیں اور یہ تو ساری دنیا کے مسئلے حل کر دیں گے، انڈیا کا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. مودی صاحب بھی یہ سمجھتے تھے. وہ کتنے انچ وہ اپنی چھاتی بتاتے تھے، 48 انچ تھی میرا خیال ہے. تو وہ بھی خاموش ہیں جب سے ٹرمپ صاحب نے باتیں کی. نہیں جناب کہ ان کو وہ ڈینائل بھی نہیں کر پا رہے کہ ٹرمپ نے کہا کہ انہوں نے مجھے کہا اور میں نے ان کو مطلب سیز فائر کروائی ہے میں نے. انہوں نے کہا نہیں، پاکستان نے ریکویسٹ کی تھی، مودی صاحب نے کہا. ابھی تک انہوں نے ٹرمپ صاحب کو ڈینائل بھی نہیں کی، انہوں نے مودی صاحب نے نہیں کی. سو وہ جو چیزیں وہ نہیں کر سکے مودی صاحب اتنی بڑی اب اکانومی کے ساتھ، یورپ کو یا فرانس کو بزنس دینے کے بعد 60,000 کروڑ کا بتایا جا رہا ہے یا 8-10 ارب ڈالر کے جو رافیل جو ہیں وہ لیے گئے ہیں. تو اس کے باوجود اگر یورپ ان کے ساتھ نہیں کھڑا ہوا یا یورپ کو انہیں شٹ اپ کال دینی پڑی ہے، یو کے امریکن سارے، تو جو پالیسی آپ وہاں پہ دلی میں نہیں ان کو کنوینس کر سکے نا 100 کیپٹلز کو جتنے بھی تھے، تو وہ آپ باہر بھی نہیں کر سکیں گے. اس میں ان کو ششی تھرور صاحب کا کوئی اس میں قصور بھی نہیں ہوگا، کیونکہ وہ ثبوت مانگیں گے. یا تو آپ نے ششی صاحب کو کوئی ثبوت دے دیے ہیں اور وہ چھپا کے لے کر جا رہے ہیں جو دکھائیں گے وہاں پہ، تو یہ اور بات ہے
कि हाँ ये देखें ये पाकिस्तान का हाथ है। अगर वो यही बातें बताएंगे ट्रेडिशनली तौर पर, क्योंकि पहले भी इसमें था, ये मुंबई अटैक्स हुए पाकिस्तान का हाथ था, पठानकोट हुआ, पुलवामा हुआ, फिर इसके बाद और भी पार्लियामेंट में अटैक हुए जो बड़े अनफॉर्चुनेट थे, नहीं होनी चाहिए थी चीज़ें। ऐसे हमारे यहाँ भी हो, हमारे वाले भी तो बताएंगे अभी जाफर एक्सप्रेस में क्या हुआ है। इंडिया ने कभी इस बात को नहीं छुपाया कि हम ये पाकिस्तान को ब्लीड करेंगे, तोड़ेंगे और इसका नक्शा बदल देंगे और बलूचिस्तान को आज़ाद करवाएंगे। उनकी पार्लियामेंट में उनके वजीर इवन उनके नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र वगैरह कहते रहते हैं, ओपनली गुफ्तगू होते, मीडिया पे होते, पार्लियामेंट में होते, उनके वजीर कहते हैं, सारे कहते हैं। और अभी जाफर एक्सप्रेस में जो कुछ हुआ है उसके लिंक वो पाकिस्तान कहते हैं हमारे पास मौजूद है, राब्ते थे सारे, और इंडिया ने कोई मजम्मत भी नहीं की थी उसकी। सो वो सारी चीज़ें वो, क्योंकि अपना उनका एक रोब दबदबा तो है पूरी दुनिया पर, लेकिन वो रोब दबदबा इस बार टूटा है, तो इसलिए झटका लगा है। इंडिया को समझ नहीं आ रही, अदरवाइज वो कहाँ पे ये मानती बीजेपी के कांग्रेस का बंदा भी काबिल हो सकता है। अगर कांग्रेस नहीं आपको ये बयानिया जीत के देने तो फिर कांग्रेस का वज़ीर आज़म होना चाहिए। फिर तो इंडियंस ने फिर गलत ये पार्टी को वोट दे के मतलब अपना प्राइम मिनिस्टर बनाया, तो फिर तो प्राइम मिनिस्टर तो इनको शशि साहब को होना चाहिए था, थरूर साहब होते प्राइम मिनिस्टर। अगर इनकी बात समझी जाती, मानी जाती, अच्छी इंग्लिश, अच्छा बैकग्राउंड है, तो फिर जयशंकर साहब ने क्या किया है, मतलब मैस क्रिएट किया जयशंकर साहब ने, ठीक क्लीन करेंगे जाके उसको, पूरे मैस को ये उसमें शशि भैया करेंगे, कर लें। मतलब कब मैं ये नहीं करना चाहिए अपने मुल्क के लिए, हम भी तो इकट्ठे हो रहे हैं, आप भी ज़रूर इकट्ठे हो जाएं, बिल्कुल होना चाहिए अपने मुल्क का मफाद का। लेकिन मैं बता रहा हूँ कि इसमें कुछ इनहेरेंट प्रॉब्लम है, और अगर वो वापस आते हैं और ये चीज़ें नहीं मर्जी की होती, फिर इंडिया कहाँ खड़ा होगा, ज़्यादा एम्बेरसमेंट होगी। बार लंबी गुफ्तगू हो सकती है इस पर, और भी हो सकती है। मैंने जस्ट एक कंपैरिजन ड्रा किया, मुझे नहीं लगता कि कोई बहुत बड़ा कोई शशि साहब जो है कोई ब्रेक थ्रू कर पाएंगे। लेकिन ये मुझे दुख ज़रूर है, मेरे बस में होता, मेरे बस में तो इतना ही है जितनी मैं वो कहते हैं, हमारा एक दोस्त है शफीक लगारी साहब, एक बड़ी मज़े की बात कहता होता है, एक ने शेर सुनाता हो तो मेरे अपने ऊपर वो पूरा आता है। वो कहते हैं चाय पीता है शेर कहता है, मतलब चाय पीता है शेर कहते हैं, शहर में और क्या बुराई है। ये ज़रा दाद दे रहा, उसने कहा चाय पीता है शेर कहते हैं और शहर में क्या बुराई है। तो हमारा भी भाई वही हिसाब है, हमारे में और क्या बुराई है, बैठ के आपको भाषण देते हैं, ये चीज़ें हो रही हैं, ऐसे हो रही है। अब वही कुछ हो रहा है कि भाई साहब मैं भी तो ये इसी तरह की बातें कर सकता, तजवीज़ दे सकता हूँ कि भाई आप यूरोप जाएंगे, अमेरिका जाएंगे, दुनिया भर के कैपिटल में मिलते हैं, तरले, केसेस, प्रेजेंटेशन, क्वेश्चन आवर, सेशन, हमारे डेलीगेशन से, उनके हमारों से मुंह से झागे निकल रही होंगी, हम अपना बयान देंगे, वो अपना देंगे, फिर लड़ेंगे, झगड़ेंगे, फिर नोट्स एक्सचेंज, आखिर पे वो दुनिया कहेगी भाई इकट्ठे बैठ के बात करो, जो उन्होंने भी कहा, ये ट्रम्प साहब ने कहा कि आपस में बैठ के बातचीत, आखिर में दुनिया ये कुछ कहना है कि बातचीत करो यार, तो बातचीत करने तो अभी कर लो। मतलब ये चीज़ें डेलीगेशन एक दूसरे के मुल्क में नहीं आ सकते थे, जंगों में भी मतलब है बातचीत होती रहती, हार्ट लाइन पे भी तो राब्ता है ना। अभी हमारे उनके DGMO का भी है, हमारे DGI NSA हैं, इंडिया के NSA, उनके भी तो राब्ते हैं ना। तो दोनों एक दूसरे दोबारा राब्ते करके फॉरेन ऑफिस वगैरह, डेलीगेशन एक दूसरे के मुल्क नहीं आ सकते कि वहाँ से एक प्रेस रिलीज जारी हो जाए कि बिलावल भुट्टो साहब को इन्वाइट किया इंडिया ने, आए जी आप हमारे पास इधर आएँ और बैठ के बात करें, इधर डेलीगेशन ले आए। और उसके बाद इनको कहा जाए शशि थरूर साहब को या जयशंकर साहब को, अब आप अपना डेलीगेशन ले, दोनों मुल्क बैठे हैं एक दूसरे के साथ, जो भी रिजर्वेशन है, कंसर्न है, शिकवे गिले, जो भी प्रॉब्लम बैठ के एक दूसरे के साथ हल करें। आपने पूरी दुनिया में जाने भांड करना है एक दूसरे को, तो यहाँ कर लें एक दूसरे के साथ। या एहसास कंट्री हमारा कि गोरा बैठेगा, गोरा हमारा मसला हल कराएगा तो हम करेंगे। मतलब हम जो गाँव के लोग हैं ना, हमें कहना चाहिए शेड्यूल कास्ट वाले जो हैं, हम जनाब चौधरी की बात मानेंगे, नंबरदार कहेगा तो मानेंगे, तुम्हारी नहीं मानेंगे, तू तुम्हारे जैसा है यार। पूरी दुनिया से करो भाई, आपस में बैठ के बातचीत कर। दोनों को ये है ना कि दोनों मुल्क को शिकायत है कि हमारे मुल्क को प्रॉक्सी हो रही है, हम कहते हैं इंडिया करा रहे हैं, इंडिया कहते हैं आप करवा रहे हैं, तो ना करें। बात मिनिमम लेवल पे, जैसे अभी सीज फायर का वो चलता रहा है ना, सीज फायर मतलब इफेक्टिव रही ना 3-4 साल, तो इसी तरीके से कर लें। बाकी इशूज़ मसाइल हैं, उनको बैठ के बहुत सारे 3-4 दफ़ा कश्मीर पे बहुत सारी चीज़ें तकरीबन साल्ट आउट हुई, तो बैठ के रिवाइव कर लें, थोड़ा सा हिम्मत कर लें, आपस में कोई गिव एंड टेक कर लें, विन विन सिचुएशन दोनों मुल्कों के लिए, आप भी सेटिस्फाइड, ये भी सेटिस्फाइड। क्या डांगे सोटे, जहाज़, तोपें, गन, ड्रोन एक दूसरे को मारे जा रहे हैं, नारे लग रहे हैं, टीवी पे पागलों की तरह वो चीखो पुकार हो रही है, और हमने मारा, वो कहते हैं हमने मारा, वो जीता, वो कहते हैं हम हार गए, फलाना कहते हैं नहीं जी हमारे इतने बम फटे, आपके नहीं फटे। तौबा यार, हम कहाँ फंस गए हैं यार। देखते हैं सर कि हमारे ये शशि भैया और हमारे बिलावल भैया क्या